इस्लाम को, पूरे आलम इस्लाम को रमज़ान मुबारक का बाबरकत महीना बहुत बहुत मुबारक हो। दुआ है अल्लाह ताला इस महीने की तमाम रहमतें और बरकतें हम सब पर नाजिल फरमाए। हर साल की तरह इस साल भी हमारे इदारे पाकिस्तान एस्थेटिक हेयर ट्रांसप्लांट सेंटर की जानिब से हस्ब रिवायत तमाम सर्विसेज पर बशमूल हेयर ट्रांसप्लांट 50% फ्लैट डिस्काउंट का ऐलान किया गया है। ये ऑफ़र 29 रमज़ान मुबारक तक वैलिड रहेगी। मुझे उम्मीद है आप इस ऑफ़र से, इस पेशकश से ज़रूर फ़ायदा हासिल करेंगे। मिस मत कीजिएगा। अपना बहुत ख्याल रखिएगा, दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूलल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीबल्लाह व खातमन नबिय्यीन। मैं हूँ आपका मेज़बान सिराजुद्दीन अमजदी। हस्बे वादा आज की हेल्थ डायरी मक्ता मुकर्रमा के अजियाद हस्पताल के सामने से, जिसे अरबी ज़बान में हस्पताल को मुस्तशफ़ा कहा जाता है, वहाँ से मुखातिब हूँ। अल्लाह करीम से उम्मीद है आप जहाँ भी होंगे बखैर व आफ़ियत होंगे। अजियाद अस्पताल सऊदी अरब का बहुत कदीम अस्पताल है, जहाँ हमेशा किसी भी हंगामी तिब्बी इमदाद की सूरत में मरीज़ को पहले मरहले में यहाँ लाया जाता है। माजी में महकमा सेहत सिंध के बहुत से डॉक्टर्स डेपोटेशन पर यहाँ खिदमात सर अंजाम दे चुके हैं। तहम जी एजाज़ बाबुल इस्लाम सिंध के डॉक्टर आगा अशफाक, जो साबिक सिविल सर्जन कराची डॉक्टर आगा ज़ुबैर के बड़े भाई हैं, जब डॉक्टर आगा अशफाक को साबिक वज़ीर आज़म नवाज शरीफ ने एक गुमराह कुन रिपोर्ट पर उनकी सरकारी मुलाजिमत से जबरी तौर पर बरतरफ किया, तो मुझे डॉक्टर आगा अशफाक ने मैदान अरफात और मुज़दलिफ़ा के सफ़र में अपनी गाड़ी ड्राइव करते हुए अपनी बरतरफी से सऊदी हुकूमत की सरकारी मुलाजिमत तक की जो रुदाद मेरे मुख्तलिफ सवालों के जवाब में बताई, वो मैं आज यहाँ आपसे शेयर करने जा रहा हूँ। उन्होंने बताया कि मुझे जैसे ही साबिक़ वज़ीर आज़म के जुल्म व नाइंसाफ़ी का मैं निशाना बना, तो मैं सीधा बैतुल्लाह शरीफ में हाजिर होकर आहोजारी के साथ अपना इस्तिग़ासा अल्लाह के दरबार में पेश करके चला आया। डॉक्टर आगा अशफाक ने बताया कि अभी कानूनी तौर पर पाकिस्तान रवानगी में मेरे पास जाने के लिए कुछ वक्त था, और मैं अपना सामान वगैरह समेट कर जाने की तैयारियां कर रहा था कि 24 घंटे से पहले ही सऊदी हुकूमत की जानिब से मुझे हजियात अस्पताल में सरकारी मुलाजिमत की पेशकश पाकिस्तानी हुकूमत से भी कहीं ज़्यादा अच्छी ऑफ़र के साथ की गई, और 3 रोज़ में इस हवाले से मुझे हतमी जवाब देने की हिदायत भी दी गई। उनकी आंखों में आंसू थे और भर्राई हुई आवाज़ में उन्होंने बताया कि मैं अपनी कैफियत इस गैबी इमदाद के बाद बयान करने से कासिर हूँ। आपको मालूम है कि मैंने हमेशा पेशा वाराना फ़राइज़ को सच्चाई से अदा करने की कोशिश करने के अलावा ऐसी आसानियों से जो लोग अपने ज़ाती असर व रसूख को बढ़ाने और मनसब से बहुत कुछ दीगर हासिल करने की कोशिश करते हैं, मुझे कभी इसकी ज़रूरत ही पेश नहीं आई, और अल्लाह ने भी मेरी मदद की और ऐसे चक्रों से मुझे हमेशा दूर रखा। अब सऊदी महकमा सेहत की गैबी पेशकश के बाद मेरे दिल में ये खौफ का पहलू भी था कि कहीं नवाज शरीफ मुझे मज़ीद अपनी इंतकामी कार्रवाइयों का निशाना न बनाएं, क्योंकि मेरी जबरी बरतरफी के अमल के दौरान मुझे अपने मुल्क की वफाकी वजारत मजहबी उमूर की क्यों भरपूर तायद व हिमायत हासिल रही, मुझे तो इसका कुछ पता नहीं। मैं फिर दोबारा बारगाहे रब्बे करीम में हाजिर हुआ, नवाफिल अदा किए और बहुत देर तक ज़िक्र अल्लाह के साथ अल्लाह से मुख्तलिफ बातें करता रहा, और बारगाहे इलाहिया में अर्ज़ की कि या अल्लाह, जिसमें मेरी भलाई और तेरी तरफ से बेहतरी पोशीदा हो, उस रास्ते के इंतखाब के लिए मेरी रहनुमाई और मदद फरमाएं। रात काफ़ी देर से घर आने के बाद वो बताते हैं कि मामूली खाना खाने के बाद सो गए,
نماز فرض سے کچھ قبل ان کی آنکھ کھلی تو اس سے قبل اللہ کریم کی جانب سے بذریعہ خواب واضح اشارے سعودی حکومت کے شعبہ طب میں ملازمت کی جانب تھے۔ اللہ کی مزید قربت اور زائرین کی خدمت کی سعادت بھی مجھے نصیب ہوئی، یہ ڈاکٹر اشفاق نے بتایا۔ تاہم اس واقعے کے بعد نواز شریف جس ذلت اور رسوائی سے خود حکومت سے معزول ہوئے، وہ بھی ہماری قومی تاریخ کا بدقسمتی سے ایک تاریخ پہلو ہے۔ لہذا مذکورہ واقعے کی روشنی میں قومی صحت کے نجی اور سرکاری شعبے میں طبی اخلاقیات کی گراوٹ، طبی اور نیم طبی ملازمین کے ساتھ ناروا سلوک اور مریضوں کے ساتھ ظلم و ناانصافی، ان کے حقوق اور وسائل کی لوٹ مار میں ملوث ارباب اختیار، انتظامی افسران، بددیانت عملے اور مسیحاؤں کے لبادے میں موت بانٹنے والے درندوں کا استغاثہ اللہ کے دربار میں نے بھی اس بار پیش کر دیا ہے۔ تاہم اتنا میں اپنے دیکھنے والوں کو یہ ضرور بتاتا چلوں کہ سعودی عرب کے صحت کے نظام میں طبی قوانین، اخلاقیات اور عالمی ادارے صحت کے حوالے سے کوئی کمپرومائزنگ تصور تو دور کی بات ہے، صحت کے قوانین پر سختی سے عمل ہوتا ہے، جس کی حالیہ تازہ ترین مثال جعلی نرسنگ ڈپلومہ کے حامل 119 یا 123 پاکستانی نرسوں کو ڈیپورٹ کیا جانا ہے، جو ملک کی بدنامی کے ساتھ ساتھ ہماری حکومت کے لیے بھی یہ لمحہ فکریہ ہے۔ میرے مشاہدے کے مطابق سعودی عرب میں سرکاری اور نجی شعبہ صحت قابل اطمینان اور مثالی ہے، اور میں نے مشاہدہ کیا ہے کہ جدہ کے مختلف علاقوں میں سرکاری طور پر پولی کلینکس کا منظم نیٹ ورک موجود ہے، جہاں بروقت ہنگامی طبی امداد انشورنس کارڈ کے ذریعے معمولی خدماتی فیس کے ساتھ مقیم اور اجنبی شہریوں کو حاصل ہوتی ہے، جبکہ جدہ سمیت سعودی عرب میں نجی اسپتالوں اور مثالی فارمیسی کا مکمل نیٹ ورک فارماسسٹ کی حاضری کے ساتھ کام کر رہا ہے۔ سعودی عرب کے نظام صحت کی کامیابی میں وزیر صحت فہد عبدالرحمن الجلیل کا بڑا اہم اور کلیدی کردار بتایا جاتا ہے۔ اب ناظرین، آج کی ہیلتھ ڈائری کے آخری حصے میں پاکستان سے آئی ہوئی صحت کی خبروں کے مطابق حکومت سندھ نے محکمہ پرائمری اینڈ سیکنڈری ہیلتھ کیئر اور محکمہ پاپولیشن ویلفیئر دونوں محکموں کو آپس میں ضم کر کے اس کا نیا نام محکمہ صحت اور آبادی رکھ کر باقاعدہ نوٹیفیکیشن بھی جاری کر دیا گیا ہے۔ حکومت سندھ نے پرائیویٹ نرسنگ کالجز میں شام کی شفٹ کرنے کی اجازت دینے پر اچانک تیزی سے کام شروع کر دیا ہے۔ سندھ بھر کے پرائیویٹ کالجز کی انتظامیہ کو ہدایت کی گئی ہے کہ وہ بدھ 26 مارچ کو ای پی آئی کے ہیڈ آفس میں پرنسپل کے ہمراہ اپنے نجی نرسنگ کالجز اور اسکول کے کاغذات لے کر وہاں پر حاضر ہو جائیں، جبکہ نرسنگ حلقوں میں محکمہ صحت کے مذکورہ اہم پالیسی ساز فیصلے پر عمل درآمد کے لیے اجرت میں کیے جانے والے اقدامات پر ملے جلے رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے اس پر بعض تحفظات کا اظہار بھی کیا جا رہا ہے۔ حکومتی منصوبے کو اسٹیک ہولڈرز کو اعتماد میں لیے بغیر اس اقدام سے نرسنگ کی اعلیٰ تعلیم و تربیت کے لیے فائدہ کم، نقصان ہونے کے زیادہ احتمال ہونے کا بھی اظہار کیا گیا ہے۔ مزید رد عمل کا اظہار منصوبے پر عملی اقدامات کے بعد ہی کیا جا سکتا ہے۔ اس سلسلے میں ڈاک یونیورسٹی کی جانب سے دیے گئے سرکولر کا عکس بھی آپ ہماری اسکرین پر ملاحظہ فرما سکتے ہیں۔ آپ نے یہ عکس ملاحظہ کیا
جبکہ پنجاب میں محکمہ صحت نے ڈاکٹرز، نرسز اور نیم طبی عملے سمیت تمام کو سوشل میڈیا پر کسی بھی قسم کے تبصروں اور تنقید کرنے سے گریز کرنے کی ہدایت کر دی ہے۔ آج تک کے لیے اتنا ہی۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔ کرپشن مرد آباد۔ عوام و افواج پاکستان پائندہ باد۔